बदलता है। क्या लिखा हुआ है कि रूह को ना बजाओ, ये भी लिखा है। पाक रूह, जब कलाम पढ़ते हैं, कलाम हमारी जिंदगी में ईमान पैदा करता है, तब हम तौबा करते हैं, फिर पानी का बपतिस्मा लेते हैं, फिर रूह कुदस का बपतिस्मा, आग का बपतिस्मा। तो भाइयों ये तरतीब है बपतिस्मों की। लिहाजा खुदावंद के कलाम के अंदर लिखा है रूह को ना बुझाओ। रूह हमें दिया गया, इसको बुझाना नहीं है। ये बुझेगा कब? जब हम खुदा से दूर हो जाएंगे। ये रंजीदा कैसे होगा? जब हम मसीह की प्रशंसा नहीं करेंगे, खुदावंद की प्रशंसा नहीं करेंगे। जैसे हस्बैंड वाइफ आपस में झगड़ लेते हैं, नाराज हो जाते हैं, इस तरह पाखरू भी लिखा है रंजीदा हो जाता है, पाखरू साइड पर हो जाता है। पहले दौर के अंदर पाखरू आता था, रूह कुदस आता तो थोड़ी देर के लिए अपने लोगों को जोर देता है, जैसे समसून को जोर बख्शा, और वो उसने लिखा है कि एक जबड़े से हजारों फलस्तीनियों को मार गिराया। लिखा है रूह कुदस आता और फिर चला जाता। मगर लिखा है जब यीशु मसीह दुनिया में आ गए, जब यीशु मसीह मरकर जी उठा, उसने कहा मैं अब जाता हूं, अगर मैं ना जाऊंगा आसमान पर तो तुम्हारे लिए मददगार भी नहीं आएगा। मैं जाता हूं ताकि तुम्हारे लिए मददगार भेजूं, और वो होली स्पिरिट है, पाखरू है। आमीन। तो उसने भेजा है। ये पाखरू अब हमारी जिंदगियों में ठहरा हुआ है। ये अब जब तक हम मर नहीं जाते, ये आखिर तक दुनिया फना नहीं हो जाती, ये पाखरू हमारे साथ साथ रहेगा। आइए रूह कुदस की जरूरत है। हालेलुया। तो ये पाखरू हमारे अंदर आने के लिए, हमारे साथ रहने के लिए, हमें गाइड करने के लिए आया है, और ये सारी जिंदगी हमारे अंदर रहेगा। तो इसकी निशानी क्या है? यीशु मसीह ने क्या कहा इसके ताल्लुक से? यीशु मसीह ने रूह कुदस के ताल्लुक से कहा, पाखरू के ताल्लुक से कहा। उसने कहा कि जब ये रूह कुदस तुम्हें मिलेगा, उससे पहले बाहर ना जाना, खिदमत ना करना, पहले कहां पे रहना? दुआ करना, दुआ करना। दुआ करेगा, ठहर जाना। तो लिखा है कि कुछ दिनों के बाद यीशु ने कहा तुम्हें रूह कुदस मिल जाएगा। और लिखा है यीशु मसीह 40 अपने जी उठने के बाद 40 दिन तक लिखा है मनादी करते रहे। जी उठने के बाद भी लिखा है हजारों को, और यीशु कहता है, पतरस कहता है अपने खतों में, कहता है कि 5000 को यीशु मसीह जी उठने के बाद मिले। यानी फसल की कटाई हो रही है, लोगों को रूहें जीती जा रही है। बेशुमार 2 भाइयों को दिखाई दी, फलां शख्स को दिखाई दी, यानी उनके पास निजात की खुशखबरी यीशु मसीह दे रहे हैं। आसमान पर नहीं गया 40 दिन तक, लिखा है दुनिया के अंदर ही बताता रहा कि मैं जी उठा, उनको दिखाई देता रहा, निजात की खुशखबरी सुनाता रहा। लिहाजा यीशु मसीह लिखा है जब 40 दिन हो गए, तो 40 दिन के बाद यीशु मसीह ने जब आसमान पर चले गए तो शिगिदों से कहा कि थोड़े दिनों के बाद रुके रहना, थोड़े दिनों के बाद मैं क्या जा रहा हूँ, आसमान पर जा रहा हूँ, और तुम्हारे लिए क्या करूंगा? शफायत करूंगा बाप के सामने। वो तुम्हें रूह कुदस देगा, और रूह कुदस जब तुम मिलेगा तो तुम क्या पाओगे? बोलिए, कुव्वत पाओगे। तुम क्या पाओगे? फिर मेरे गवाह होगे। यरूशलेम के अंदर, यहूदिया के अंदर, सामरिया के अंदर जाओगे, और फिर क्या करोगे? दुनिया की तह तक मेरे गवाह होगे। और शिगिदों को जब पाखरू मिल गया तो उन्होंने वो ठहरे नहीं रहे, फिर लिखा है वो लिखा है फैल गए दुनिया के अंदर। और आपको पता है तोमा जो था यीशु मसीह का शिगिद, वो बरस्कीत इस इलाका के अंदर, पाकिस्तान के अंदर आया, टेक्सला के इलाका के अंदर तोमा आया, और तोमा ने आकर मनादी की, तभी हम सारे लोग जो हैं उसी पर ईमान लाते हैं। उसने आकर खुशखबरी दी। इस तरह सारे शिगिर्द दुनिया में फैल गए। और आज भी जब पाखरू हमें दिया जाता है, रूह कुदस दिया जाता है, पाखरू जब हमारे अंदर आ जाता है, तो फिर हम क्या करते हैं? जाकर मनादी करते हैं, खिदमत करते हैं। हम क्या करते हैं? खिदमत करते हैं। इसका मतलब जब पाखरू नहीं है तो फिर हमें मनादी करने की जरूरत नहीं है। हम इबादत कर सकते हैं, वर्शिप कर सकते हैं, खादम के साथ मिलकर खिदमत का काम कर सकते हैं। मगर जब तक पाखरू नहीं है, इसलिए तो अक्सर दुनिया के अंदर क्या होता है, लोग क्या करते हैं? वो बीमारों पर हाथ रखते हैं, पाखरू होता नहीं है उनकी जिंदगी के अंदर, पाखरू का बपतिस्मा नहीं मिला हुआ। क्या कर लेते हैं गलती? बीमारों पर हाथ रख देते हैं, बदरुओं पर हाथ रख देते हैं, बदरुएं उनको चिपट जाती हैं, उनके घर आ जाती हैं, उनको तंग करते हैं, उनके बच्चों को तंग करते हैं। क्यों? वजह कि वो बपतिस्मे का, रूह कुदस का बपतिस्मा उनको नहीं हुआ। रूह कुदस का बपतिस्मा होगा तो फिर वो बंदा मौजज़ात करेगा। वो क्या करेगा? मौजज़ात करेगा। उसे कुव्वत मिल गई है, कुव्वत का लिबास मिल गया है। वो सांपों बिच्छुओं को कुचलेगा और पुलिस की तस्वीरों को भगाएगा। तो ये जोर लेने के लिए भाइयों हमें ठहरना पड़ेगा। और भाइयों हम दुआ के अंदर ठहरे, तभी
कहे खुदावंद हमें बपतिस्मा दे, रूह कुदस का बपतिस्मा दे। हमें पानी का बपतिस्मा तो ले लिया आपने, कुछ लोगों ने ले लिया, कुछ लोग आज लेंगे। तो मैंने बताया पानी का बपतिस्मे का मतलब क्या है कि मसीह के साथ मरना, जी उठना। ईमान रखते हैं कि मसीह ने हमारी खातिर तमाम गुनाह हमारे उठा लिए हैं, वो हमारी खातिर मर गया है, अब वो जी उठा है, तो हमें भी क्या करें, हमने भी क्या होना है, जी उठना है रूहानी तौर पर, जिस्मानी तौर पर। तो कहने का मकसद है ये पाकरू रूह कुदस हमें दिया गया है। यीशु मसीह ने क्या कहा इसके ताल्लुक से कि रूह को ना बजाओ, रूह बुझने ना पाए। तो ये जो पानी का बपतिस्मा है ये यीशु मसीह ने भी लिया, ये रास्तबाजी को शो करना है। यूहन्ना के सामने, यूहन्ना के पास आकर यीशु मसीह ने लिया। यीशु मसीह को यूहन्ना जो था वो बपतिस्मा देने लगा, तो लिखा रूह कुदस कबूतर की मानद आकर उस पर ठहर गया। तो यूहन्ना ने कहा मुझे आगाही थी, मुझे खुदा ने बता दिया था कि जिस शख्स पर, जिस बंदे पर तुम रूह कुदस कबूतर की मानद ठहरते देखो, जान लेना कि वो खुदा का बेटा है। वो क्या है? खुदा का बेटा है। तो उसने फौरन पहचान लिया, उसने कहा तू खुदा का बेटा है। तू क्या क्या है? उसने कहा तू खुदा का बेटा है, मैं इस लायक नहीं कि क्या करूं, तुझे बपतिस्मा दूं। यीशु ने कहा ये रास्तबाजी होने दे, पूरी होने दे, दुनिया को पता चले कि मैं रास्तबाजी दुनिया के अंदर लाया हूं, पाकीज़गी लाया हूं। तो ये रास्तबाजी का काम होने दे। जो बपतिस्मा लेते हैं वो रास्तबाजी को पूरा करते हैं। मसीह ने कोई गुनाह नहीं किया मगर उसने रास्तबाजी को पूरा किया। मैं और आप गुनाह करते हैं, तौबा करते हैं, पहले मसीह पर ईमान लाते हैं, फिर अपने गुनाहों का इकरार करते हैं, फिर उसके बाद पानी का बपतिस्मा लेते हैं। तो यूहन्ना को जब पता चल गया, रूह कुदस आकर पाखरू कबूतर की तरह आकर ठहर गया। याद रखिए दो चीजें आसमान से नाज़िल होती है। एक तो कबूतर, कबूतर की नेचर होती है, कबूतर की क्या नेचर होती है कि वो आकर अपने घर में ही ठहरता है, वो किसी और जगह पर नहीं ठहरेगा, वो अपने ठिकाने पर आकर ठहरता है। और पुराने अहदनामा के अंदर जो है वो लिखा है कि कुर्बानियों पर आग आती थी, नाज़िल होती थी, आसमान से आग नाज़िल होती थी, तभी कुर्बानियां कबूल की जाती थी। और लिखा खुदा राहत अंगेज खुशबू लेता और फिर उनको बरकत देता। या तो कबूतर की मानद कबूतर नाज़िल हुआ है आसमान से रूह कुदस की शक्ल में, या फिर आग नाज़िल होती थी, या फिर क्या होती थी, आग नाज़िल होती थी। तो कहने का मकसद है ये दो चीजें ही नाज़िल होती थी। तो पुराने अहदनामा के अंदर तो आग नाज़िल होती थी, मगर यहाँ पर यीशु मसीह के ऊपर क्या नाज़िल हुआ है? कबूतर रूह कुदस की शक्ल में आ गया। कबूतर से क्या मुराद है? मतलब कि खुदावंद ये जाहिर कर रहा है कि खुदा यहोवा जब इब्राहिम के पास आया तो वो फरिश्ता में से होकर उसे दिखाई दिया, फरिश्ते की बॉडी यहोवा ने ली। मसीह ने इंसानी बदन दुनिया में लेकर आया और रूह कुदस जो है वो कबूतर की मानो, कबूतर की नेचर की, यानी कबूतर के अंदर से होकर वो जाहिर हुआ है। तो आप देखिए ये तीन चीजें खुदा का काम, क्योंकि ये तीनों मखलूकात है ना, तीनों मखलूकात खुदा ने जो बनाई है, ठीक है, फरिश्ते भी खुदा ने बनाए, इंसान भी खुदा ने बनाए, और फिर जानवर भी, परिंदे भी खुदा ने बनाए। तो खुदा ने अपना ज़हार इन परिंदों के से, इन जानवरों के, इस मखलूक के जरिए से किया, अपने आप को जाहिर किया इनके जरिए से। तो यहाँ पर लिखा है कि जब कबूतर आकर मसीह पर ठहर गया तो वो कहने लगा कि मैं तो तेरी जूतियां के तस्मे खोलने के लायक नहीं है। यानी एक जूती का तस्मा, एक जो होता है ना वो गुलाम जो शख्स होता है मालिक का, वो जूती के तस्मे खोलता है। वो कहता है मैं इससे भी, इसके लायक भी नहीं कि मैं तेरी जूतियों के तस्मे खोल दूं, तू मुझे कहता है मुझे बपतिस्मा दे। तो यीशु मसीह ने कहा ये होने दे, हमें ये रास्तबाजी पूरी करनी जरूर है। आमीन। तो खुदावंद के कलाम में लिखा है कि यूहन्ना क्योंकि रूह कुदस से भर गया था, कब भरा था? लिखा जब वो कैसा मरियम लिखा लिशबा के पास आई, तो लिखा बच्चा माँ के पेट के अंदर ही, लिखा रूह कुदस से भर गया, लिशबा के पेट में से। और फिर लिखा लिशबा भी, लिशबा जो हमारी माँ है वो भी लिखा रूह कुदस से भर गई और नबूवत करने लगी। फिर लिखा उसका बाप जो ज़िक्रिया था यूहन्ना का, लिखा वो जब उसने यूहन्ना लिखा कागज के ऊपर, जब उसने लिखा तो उसकी जुबान बंद थी, और जब उसने लिखा यूहन्ना तो लिखा वो भी रूह कुदस से भर गया और उसकी जुबान खुल गई। आइए इस बात की जोर, हालेलुया। तो लिखा वो भी पाकरूह से ममूर थे। दुनिया जानते थे, यहूदी जानते थे, फकीह फरीसी जानते थे कि ज़िक्रिया यूहन्ना का जो बाप है वो भी रूह कुदस से ममूर है, उसकी माँ भी रूह कुदस से ममूर है।
اور یہ بھی ماں کے پیٹ ہی سے روح القدس سے معمول ہے. دیکھیے پاک روح سے وہ واقف ہے. اور لکھا ہے یونا جو تھا دیکھیے اونٹ کی پوشاک پہنتا تھا اور لکھا ٹڈیاں اور شہد کھاتا تھا اور جنگل میں رہتا تھا اور جنگل میں جا کر منادی کرتا تھا توبہ کرو کیونکہ وہ آنے والا ہے. تو وہ یسوع کے بارے میں بتا رہا ہے. یوحنا کا جو بپتسمہ تھا وہ اس بات کے لیے غسل دینے کے لیے, کیونکہ پرانے احکامات کے اندر جو بپتسمے دیے جاتے تھے وہ غسل دینے کے لیے, یعنی اپنے آپ کو وہ پاک کرنے کے لیے, جسمانی پاکیزگی کے لیے یہ بپتسمے لیے جاتے تھے. کیونکہ خداوند کے کلام لکھا ہے لاوی اور کاہن جو تھے ان کو بھی غسل دیا جاتا تھا, پاک کیا جاتا تھا پانی سے, اوپر سے پانی ڈالا جاتا تھا تاکہ وہ پاک ہو, تبھی وہ لباس پہنتے اور تبھی وہ خدمت کر پاتے تھے, اپنے آپ کو پاک بدن کو پاک کرتے تھے. اور یوحنا بھی اسی بات کے لیے آ کر کر رہا ہے. مگر وہ کہتا ہے جو میرے بعد میں آتا ہے, وہ کیا کہتا ہے یوحنا بپتسمہ دینے والا, وہ کہتا ہے جو میرے بعد میں آئے گا وہ تمہیں کون سا بپتسمہ دے گا؟ روح کا اور پھر آگ کا بپتسمہ دے گا. کس کا بولیے؟ روح القدس کا اور آگ کا بپتسمہ دے گا. اور بھائیو یہ روح القدس کا جو بپتسمہ ہے یہ پرانے احکامات کے اندر شریعت کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. روح القدس کے بپتسمے کا نہ یوحنا کے بپتسمے کا تعلق ہے. یہ تو بھائیو کرائسٹ کے ساتھ اس کا تعلق ہے. یہ روح کا بپتسمہ یہ کوئی انسان نہیں دے سکتا, کوئی نہیں دے سکتا, صرف اور صرف یسوع ہی دے سکتا ہے. روح القدس ہمیں یسوع دیتا ہے, اس نے بھیجا ہے. آمین. خدا ہمیں روح القدس دیتا ہے. ہم خادم جو ہے وہ پانی کا بپتسمہ ضرور دیتے ہیں, اور بہت سارے خادم دنیا کے اندر سارے جو خادم ہیں, میں اور آپ جو ہیں جو بپتسمہ دیتے ہیں وہ پانی کا بپتسمہ دیتے ہیں, مگر جو روح القدس کا بپتسمہ وہ خدا دیتا ہے, خدا کا بیٹا ہمیں دیتا ہے. آمین. تو بھائیوں اس کے لیے ہم دعا کرتے ہیں تو ہمیں روح القدس مل جاتا ہے. لکھا ہے 120 کی جماعت, لکھا ہے 10 دن کے لیے لکھا ہے بالا خانہ کے اندر ٹھہرے ہوئے تھے. لکھا وہاں پر روح القدس خدا کے بیٹے نے بھیجا یسوع مسیح نے آسمان سے, اور لکھا وہ روح القدس سے بھر گیا, اور لکھا پھٹتی ہوئی زبانیں غیر زبانیں نازل ہوئی, اور لکھا وہ غیر زبانیں بولنے لگے. پھر لکھا وہ نبوت کرنے لگے. تو جب روح القدس کا بپتسمہ ہوگا تو آپ نبوت کریں گے, غیر زبانیں بول سکتے ہیں, خدا کا روح جس طرح آپ کو گائیڈ کرے. اور بھائیوں یہ یوحنا جو تھا وہ روح القدس سے بھرا ہوا تھا, اس لیے روح القدس کی منادی کرتا تھا, یسوع کی منادی کرتا تھا. کہتے ہیں میں اس لیے منادی کرتا ہوا آ رہا ہوں تاکہ یسوع مسیح بنی اسرائیل پر ظاہر ہو جائے. اس کے آنے کا کیا مقصد تھا؟ کہ یسوع مسیح بنی اسرائیل پر کیا ہو جائے؟ ظاہر ہو جائے. اور یسوع مسیح جب ظاہر ہوا ہے تو پھر لکھا یسوع مسیح نے کیا کیا؟ آسمان پر جب چلے گئے ہیں تو لکھا یسوع مسیح نے لکھا 10 دن کے بعد لکھا وہ بالا خانہ کے اندر بیٹھے تھے. لکھا ہے کہ وہاں پر روح القدس کو نازل کیا, اور لکھا ہے وہ غیر زبانیں بولنے لگے. وہ خداوند کے کلام لکھا ہے کہ وہ نبوتیں کرنے لگے, اور وہ خداوند کی شکرگزاری کرنے لگے, روح سے بھر گئے. بھائیو یہ ہے روح القدس کا بپتسمہ, آگ کا بپتسمہ. روح القدس کا بپتسمہ کہ آگ کا بپتسمہ ایک ہی. میں نے بتایا 2 چیزیں نازل ہوتی ہیں, یا تو روح القدس کبوتر کی مانند نازل ہوگا, یا پھر آگ نازل ہوتی تھی. قربانیوں کو وہ کیا کرتی تھی؟ جلاتی تھی. اور کہنے کا مقصد ہے پرانے احکامات کے اندر آپ کہیں گے روح القدس کا دن تو آج لوگ کہتے ہیں عید پینتیکوست کا دن منایا جاتا ہے. آج کا دن عید پینتیکوست بنی اسرائیل مناتے ہیں, لیکن عید پینتیکوست ہم نہیں کہہ سکتے, ہم عید پینتیکوست نہیں منا رہے. اچھا عید پینتیکوست کا مطلب ہوتا ہے 50واں دن. پینتیکوست کا کیا مطلب ہے؟ 50واں دن. اس کا مطلب تعلیم کیا تھی پیچھے پرانے احکامات میں تعلیم یہ تھی کہ وہ کیا کرتے تھے, ان کی 3 عیدیں منائی جاتی تھی. ایک تو فصح کی عید, یسوع مسیح کے فصح کی عید منائی جاتی تھی کہ برا ذبح کرتے تھے اور فصح کی عید مناتے تھے. اور اس کے بعد عید پینتیکوست کی عید, اس کے بعد عید خیام کی عید. اور جب عید فصح کی عید مناتے تھے تو اس کا جو آخری دن ہوتا تھا ختم ہو جاتی تھی, تو پھر اس کے بعد وہ کیا کرتے تھے, عید پینتیکوست کے دن کو سٹارٹ کرتے تھے. یعنی 49 دن کے بعد وہ عید پینتیکوست مناتے تھے. یعنی پہلے وہ اس کا مطلب ہوتا تھا کہ جب فصل کی کٹائی کو وہ سٹارٹ کرتے تھے. فصل کی کٹائی پہلی دفعہ جب سٹارٹ کی جاتی تھی تو وہ پولے باندھتے تھے. پہلا پولا جو تھا وہ لہراتے تھے, خدا کی حضوری میں لاتے تھے کہ خداوند تو نے ہمیں برکت دیا, پہلے پولے کو ہم تیری حضوری میں لاتے ہیں. اور وہ لاتے تھے, اور اس کا مطلب ہے پہلا پولا یسوع مسیح ہلایا گیا ہماری خاطر, مردوں میں سے جی اٹھا. اس کا مطلب یہ ہے. آمین.
تو وہ پہلے دن عید فصح کے جب ختم ہو جاتی تو اس کے بعد جب سٹارٹ ہوتا دن اس کے اندر عید پینتیکوس کو منانے کے لیے اس پہلے پولے کو جب فصل کاٹتے تو پہلے پولا خدا کی حضوری میں لاتے. اس کے بعد 49 دن کے بعد وہ پوری فصل جب کاٹ لیتے تو پھر وہ اپنی فصل کو لیتے اور اس میں سے آٹا گوندتے اور 2 بڑی جو روٹیاں گول بنا کر وہ خدا کی حضوری میں لاتے تھے, بڑی بڑی روٹی گول. اور لکھا ہے وہاں پر وہ آگ سے لکھا ہے آگ آتی تھی اس پر, اور وہ کیا کرتے تھے جب آگ اسے بھسم کر دیتی تھی اس قربانی کو, عید پینتیکوس اس پر آگ آتی تھی روٹیوں پر. اس کا مطلب ہوتا تھا کہ عید پینتیکوس کے موقع پر وہ کیا کرتے تھے, آگ کے جیسے اس کو جلایا جاتا تھا اور اس کی خوشبو راحت انگیز خداوند دیتا تھا, اور ان کو کیا کرتا تھا, ان کی فصلوں کو برکت دیتا تھا, ان کے گھرانوں کو بلیسفل کرتا تھا. یعنی فصل کی کٹائی کے لیے وہ شکر گزاری کرتے تھے. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ 40 دن تک مسیح کو جو یسوع مسیح جی اٹھا ہے, پہلا پولا ہلایا گیا, اس کے بعد 40 دن یسوع مسیح لکھا ہے کہ مختلف جگہوں پر جا کر روح جیت رہا, فصل کاٹتا رہا. اور لکھا ہے 40 دن کے بعد لکھا ہے کہ فصل ایک جگہ پر اکٹھی تھی تو خداوند کے کلام میں لکھا ہے آسمان سے خدا نے آگ بھیجی. آمین. اور یعنی کلیسیا کو مسیح یسوع نے, کلیسیا کو خدا نے کیا کیا, آگ بھیج کر قبول کیا, اس کی راحت قبولی. مسیح کو یعنی پہلے پولے کو بھی قبول کر لیا, مسیح یسوع جو مردوں میں سے جی اٹھا ہے مسیح کو قبول کیا, اس کے بعد کلیسیا کو بھی اس نے کیا کیا, قبول کر لیا. اس کی راحت قبولی کہ یہ کلیسیا جو ہے پاک ہے, پاکیزگی کی حالت میں جب میری ورشپ کرے گی, روح القدس سے مملو ہو کر جب میری بات کرے گی تو میں اس کی دعا کو کیا کروں گا, سن لوں گا. اور پھر ان کو کیا کرے گا, خدا کیا کرتا ہے, زور بخشتا ہے, قوت بخشتا ہے. ٹھیک ہے, روح القدس جب تم پر نازل ہوگا تو بولیے تم کیا کرو گے, قوت پاؤ گے. تم کیا کرو گے, قوت پانے کا مقصد ہوتا ہے کہ خدمت کے لیے خدا چنے گا. ہو سکتا ہے آپ کو بپتسمہ روح القدس کا جب پانی کا بپتسمہ لیں تو آپ کو ہو سکتا ہے روح القدس کا بپتسمہ بھی ساتھ ہو. جیسے یسوع مسیح نے پانی کا بپتسمہ لیا تو فوراً روح القدس کا بپتسمہ بھی یسوع مسیح نے کبوتر کی مانند اس پر آ کر ٹھہر گیا. ہو سکتا ہے آج جب آپ بپتسمہ لیں تو روح القدس آپ کی زندگی پر آ کر آپ کو روح القدس کا بھی بپتسمہ ہو, آپ نبوت کرنا شروع ہو سکتے ہیں, آپ غیر زبانیں بول سکتے ہیں جس طرح خدا کا روح آپ کو گائیڈ کرے. اور ہو سکتا ہے کہ دیکھیں شہیدوں نے تو 3.5 سال کے بعد بپتسمہ لیا. دیکھیے یعنی روح القدس کا بپتسمہ ان کو 3.5 سال کے بعد ملا. دیکھیے پہلے حالانکہ انہوں نے پانی کا بپتسمہ لے لیا تھا مگر روح القدس کا بپتسمہ نہیں, خدمت بھی کر رہے تھے مسیح کے ساتھ, مگر 3.5 سال کے بعد ان کو جا کر روح القدس کا بپتسمہ دیا گیا. آپ کو ہو سکتا ہے کہ مسیح کی طرح جب آپ پانی میں آپ کو ڈبویا جائے اس کے بعد آپ کو نکالا جائے تو اس وقت بھی پاک روح کا بپتسمہ آپ پا سکتے ہیں. ہو بھی سکتا ہے آپ کو روح القدس کا بپتسمہ نہ ملے. روح القدس کا بپتسمہ کا مطلب ہے کہ خدا آپ کو چنتا ہے اپنی خدمت کے لیے, پھر آپ کو زور دیتا ہے, پھر آپ یروشلم, سامریہ, یہودیہ اور دنیا کی انتہا تک اس کے گواہ بن جاتے ہیں. اس کے کیا, تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ روح القدس کا بپتسمہ نہیں ہوا تو آپ کی زندگی میں روح نہیں ہے. جب آپ نے بپتسمہ لیا تو باقی کے روح القدس فوراً آپ کی زندگی میں آ جاتے ہیں. ہو سکتا ہے روح القدس کا بپتسمہ نہ ہو مگر پاک روح آپ کی زندگی میں ہوتا ہے. پاک روح آپ کو گائیڈ کرتا ہے, دعا کرنا سکھاتا ہے. آپ جو کچھ کہتے ہیں وہ آپ کی زندگی میں کرتا ہے, آپ کو دعا کرنا سکھاتا ہے. تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ روح القدس کا بپتسمہ نہیں ہوا تو آپ نے غیر زبانیں نہیں آپ نے بولی تو اس میں پاک روح نہیں آپ کے پاس. پاک روح آپ کے پاس ہے, روح القدس آپ کے پاس ہے, وہ تو ہمیں دیا گیا ہے. ہاں اگر آپ نے زیادہ خدمت کرنی ہے, خدا کے کام کرنے ہیں, بڑے بڑے کام کرنے ہیں, قدرت کے ساتھ خدا کو استعمال کرنا چاہتا ہے, پھر پاک روح کا بپتسمے کی ضرورت ہے, پھر ٹھہرنے کی ضرورت ہے. اور جن کو پاک روح کا بپتسمہ نہیں ہوا وہ دعا کے اندر خدا سے کہیں خدا مجھے پاک روح کا بپتسمہ دے, آگ کا بپتسمہ دے. اور جب وہ یہ آگ کا بپتسمہ ملے گا, پاک روح کا بپتسمہ ملے گا تو پھر آپ زور پائیں گے, پھر آپ روحوں کو بھگائیں گے, پھر آپ بیماروں پر ہاتھ رکھیں گے, بیماریاں بھاگ جائیں گی اور لوگ بیماریوں سے شفا پائیں گے. آمین. لہذا پاک روح کا بپتسمہ بہت ضروری ہے, بہت ضروری ہے. جنہوں نے خدمت کرنی ہے اور جنہوں نے ویسے کلیسیا کے اندر آ رہے ہیں ان کی زندگی میں روح القدس ہے, پاک روح ہے. یہ نہیں کہ پاک روح نہیں ہے, کہ غیر زبانیں نہیں بول رہے تھے سب لوگ, وہ نہیں, ایسی بات نہیں ہے کہ وہ پاک روح نہیں ہے. پاک روح آپ کی زندگی میں ہے جب آپ توبہ کر لیتے ہیں, روح القدس آپ کو کی زندگی میں آ جاتا ہے. وہی تو توفیق بخشتا ہے ہمیں توبہ کرنے کی, وہی تو توفیق بخشتا ہے. ہم ایمان لاتے ہیں اور پانی کا بپتسمہ لیتے ہیں, پھر روح القدس کا بپتسمہ لیتے ہیں, پھر آگ کا بپتسمہ لیتے ہوئے خداوند کے نام کو جلا دیتے ہیں. میں نے بتایا روح القدس کا بپتسمہ اس کو آپ کو اس وقت ملے گا, آگ کا بپتسمہ اس کو اس وقت ملے گا جب آپ کو خدا خدمت کے لیے چنا چاہتا ہے. آپ دیکھیے کرنیلیس جو تھا
लिखा करनेलियस गैर कौम का शख्स था। खुदावंद के कलाम में लिखा है कि पतरस जब उसके घर में गया और उसने पानी का बपतिस्मा नहीं लिया, उसने जाकर कलाम सुनाया कि यीशु मसीह रूह कुदस से भर गए और खिदमत करने लगे। फिर मसीह के मरने जी उठने को करनेलियस के तनु से पतरस ने बताया, तो लिखा है करनेलियस रूह कुदस से भर गया, उसका घराना भी गैर ज़बानी बोलने लगा। उन्होंने पानी का बपतिस्मा नहीं लिया, लिखा बाद में फिर उनको पानी का बपतिस्मा दिया गया। पहले रूह कुदस का बपतिस्मा उनको हो गया, उसके बाद पानी का बपतिस्मा लेकर वो खुदावंद के नाम को खिदमत करने लगे। तो इसका मतलब है कि उस वक्त भी आप देखिए कि रूह कुदस नाज़िल हुआ। खुदावंद के कलाम लिखे है जब वो जेल खाना के अंदर, पुलिस सलास जेल खाना के अंदर थे, लिखा है जेल की नींव हिल गई, बेड़ियां टूट गई। खुदावंद के कलाम में लिखा है। और सुनिए आखिरी बात, खुदावंद के कलाम में लिखा है जो सूबेदार था, लिखा है सूबेदार ने तौबा कर दी, माफी मांगी, खुदा अपने गुनाहों का इकरार किया। उसने कहा मैं खुदा की कुदरत को जान गया हूं, मैं खुदा की कुदरत को जान गया। तो उसने कहा मुझे बपतिस्मा दो, मुझे क्या करो। लिखा है उसने वहां पर सूबेदार ने और उसने और उसके घराने ने लिखा है पानी का बपतिस्मा लिया। और लिखा है रूह कुदस का बपतिस्मा नहीं हुआ क्योंकि वो गैर कौम का शख्स था, उसे खिदमत का नहीं पता था, उसने आगे खिदमत अभी नहीं करनी थी, अभी तो वो नया नया ईमानदार था, उससे नॉलेज भी नहीं था। लिहाजा लिखा है उसने तौबा की, माफी मांगी, और लिखा उसने और उसके सारे घराने ने पानी का बपतिस्मा लिया और ईमानदारों में शामिल हो गए, खुदावंद की वर्शिप करने लगे। आमीन। रूह कुदस का बपतिस्मा हो सकता है आपको पहले भी मिल सकता है, बाद में भी मिल सकता है। जब पानी का बपतिस्मा लेते हैं उस वक्त भी पाक रूह का बपतिस्मा आपको हो सकता है। और बपतिस्मा मिलने का, रूह कुदस के बपतिस्मे का मतलब सिर्फ यही है कि आपको जोर दे, आपको खिदमत के लिए चुना जाता है। आमीन। लिहाजा हमें रूह कुदस का बपतिस्मा, पानी का बपतिस्मा लेना है और पानी के बपतिस्मे के बाद हमें रूह कुदस का बपतिस्मा लेना है, फायर का, आग का बपतिस्मा, ताकि हम खुदावंद की खिदमत कर सके, खुदा के नाम को जला दे सके, जोर हासिल कर सके। आमीन। जोर लेने के लिए हमें पाक रूह का बपतिस्मा लेना होगा, फायर का बपतिस्मा लेना होगा।